अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 28 अक्टूबर है और जुमेरात इस वक्त शाम का वक्त है। सन है 2021। बड़े इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है। एक तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लिया है वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, जिसमें जो लब्बैक के जो इस वक्त जो एहतजाज की वजह से जो सूरत हाल है उस पर बात की जाएगी। और रेंजर्स को आपको पता ही है, सुन चुके हैं आप, ये पंजाब हुकूमत के हवाले किया गया उनको कि जनाब 60 दिन के लिए पंजाब की पुलिस जो है वो रेंजर्स के अहकामात मानने की पाबंद होगी और उसको डिप्लॉय किया जाएगा, तैनात किया जाएगा जीटी रोड पर और मुजाहरीन से निपटने की बात की जाएगी। बलूचिस्तान में बड़ी एक हैरत अंगेज़ बात हुई है कि वहाँ पर एक ही शख्स ने वज़ारत आला के कागजात नामज़दगी जमा करवाए हैं और वो हैं अब्दुल कद्दूस बज़ंजो। अब इसका मतलब है कि अपोजिशन जो वहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप की है और बाप जो तहरीक इंसाफ की लाई है और तहरीक इंसाफ खुद, वो सब उनका एक ही उम्मीदवार है। यानी बलूचिस्तान में तो इसका मतलब है शीरो शक्र हो गए और जनाब सब जफ्फियाँ डल गई, सब एक हो गए। तो आज इस पर बात करेंगे कि अगर बलूचिस्तान में JUIF, PTI और दूसरी तमाम जमातें मिलकर एक वज़ीर आला बना सकती हैं, तो पंजाब में भी फिर कोई नया अब्दुल कद्दूस बज़ंजो जो है वो ढूंढा जाएगा और फिर क्या मरकज़ में भी आएगा अब्दुल कद्दूस बज़ंजो, क्या है ये सब, इस पर आज बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो जुलूस है वो इस वक्त गुजरांवाला में है और जो कामों की से गुजरांवाला का सफ़र उन्होंने 5-6 घंटों में तय किया। मैं सुबह आपको बता चुका हूँ कि 6 किलोमीटर लंबा जुलूस था, लेकिन जहाँ जहाँ से गुज़र रहा था, जो वहाँ से इतलात आई हैं, लोग घरों से बाहर निकल आए, उन्होंने जुलूस का इस्तकबाल किया, फूलों की पत्तियाँ फेंकी उनके ऊपर, जो उनके घर में था, दूध था, खाना था, फ्रूट था, जो कुछ भी उनके पास था वो ला के बाहर अपने घरों के बाहर वो रख रहे थे, फुटपाथ पे ले आए और उन्होंने जो मुजाहरीन थे, जो शुरकाए जुलूस थे, उनकी खिदमत की, उनकी तवाज़ो की। और कोई पुलिस वाला कहीं नज़र नहीं आया, दूर दूर तक पुलिस वाला नहीं है। रेंजर्स ऐलान किया है हुकूमत ने कि उसको तैनात कर दिया गया है, लेकिन रेंजर्स नज़र नहीं आई और अभी वो रात वहाँ पर रुकेंगे। जुमे की नमाज कल यही ख्याल किया जा रहा है कि या तो वो गुजरांवाला में ही पढ़ेंगे, जुमे की नमाज़ पढ़ के शायद वो वहाँ से रवाना हो, लेकिन अभी वो वहीं पर हैं। और किसी को भी वहाँ पर जो लोग हैं उनसे बात भी हुई है, किसी को कोई तकलीफ़ नहीं है और किसी के पास कोई असला नहीं है, कहीं पर कोई फायरिंग नहीं हुई, कोई डंडा नहीं है, कोई एक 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 बल्ब नहीं टूटा वहाँ पे रास्ते में। तो ये जो बाज़ जो मीडिया आउटलेट्स हैं वो क्योंकि खुशनुदी हुकूमत की हासिल करने के लिए इसको पुरतशद्दुद मार्च कह रहे हैं और बड़ी सिलेक्टेड सी लोगों की गुफ्तगू सुनवा रहे हैं, जिसका मकसद सिर्फ तहरीक लब्बैक को बदनाम करना और ये तासुर देना कि शायद जैसे कोई एक बहुत बड़ी लोगों पर कोई एक वहाँ पर बड़ी कोई मुश्किल आई हुई है। लेकिन जो नुमाइंदगान साथ हैं, जो टीवी के लोग साथ हैं, जो रिपोर्टर साथ हैं, वो ये सब बता रहे हैं कि किसी को कोई तकलीफ़ नहीं, लोग बड़े चार्ज हैं, लोग बड़े पुरजोश हैं और चाहते हैं कि हुकूमत अपना वादा पूरा करे। सबसे बड़ा जो इस वक्त इशू है, हुकूमत ये कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही है, मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको। वो ये कह रहे हैं कि जी मुतालबा ये है कि तहरीक लब्बैक का कि फ़्रांसीसी सफ़ीर को वापस भेजें, फ़्रेंच एम्बेसी बंद करें, लेकिन ये बिल्कुल झूठ है। असल मामला ये है कि हुकूमत ने जो वादा किया, जो मुआहदा किया कि इसको आप पार्लियामेंट में ले जाएं तो उससे वो ख़त्म हो जाए, लेकिन हुकूमत ये नहीं कर रही, बल्कि हुकूमत एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रही है जिससे साजिश की बू आती है। मैं पहले भी अपने वीलॉग में कर चुका हूँ। अब मिसाल के तौर पर रेंजर्स को डिप्लॉय करना, रेंजर्स जो है ये कोई एंटी राइट फोर्स नहीं है, ये बेसिकली बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है और मुजाहरीन को रोकने के लिए तो पुलिस ट्रेंड होती है, लेकिन रेंजर्स को वहाँ पर लगाना या अगले किसी मरहले में आप जो रेगुलर ट्रूप्स हैं पाकिस्तान फ़ौज के उनको लगाना, ये एक बहुत ही एक ऐसी चीज़ है जो नहीं होनी चाहिए। और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म साहब से, वो कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब खुदा के लिए होश के नाखून लें, आप पाकिस्तान के इदारों को मुतनाज़ ना बनाएं। पाकिस्तान की फ़ौज, ये रेंजर्स, ये तमाम पाकिस्तानियों के इदारे हैं। आपको याद होगा जब PTI का धरना था तो उस वक्त एक ये खबरें आ रही थी कि शायद नून लीग जो है वो ताकत का इस्तेमाल करे। तो फिर एक कॉन्फ्रेंस जी थी कोर कमांडर्स की, उसमें ये बाकायदा
اعلامیہ دیا گیا تھا کہ آپ ریسٹرین جو ہے وہ شو کریں کہ جو پاکستان کے لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ گفتگو کے ذریعے معاملات کو حل کریں. تو یہاں پر تو سچویشن یہ ہے کہ گفتگو کے بعد آپ کا ایگریمنٹ ہو گیا, کوئی یہ اتنا کمپلیکیٹڈ ایشو نہیں ہے, آپ نے صرف اس کو قومی اسمبلی میں ڈیبیٹ کرنی ہے. لیکن اس کی بجائے آپ جو سختی کی بات کر رہے ہیں, آپ جو معاملات کو بگاڑنے کی بات کر رہے ہیں, اس سے تو کوئی اور کسی سازش کی بو آتی ہے. اور یہ جو ان کی ایگو ہے وزیر اعظم صاحب کی, جو ان کی اپنی جو ایک انا ہے خود ساختہ, وہ متنازع بنانے کی کوشش اداروں کو, یہ اس کے کنسیکوینسز جو ہیں وہ برے ہو سکتے ہیں. لوگ اس بات کو پسند نہیں کر رہے. دس از سم تھنگ وچ شوڈ ناٹ ہیپن. اب آ جاتے ہیں اس ساری کہانی میں بلوچستان کا جو معاملہ ہے. اس سے پہلے میں اور ایک چیز جو کنیکٹڈ ہے وہ اس سے ذکر کر دوں. کل قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہے, اس میں مسلح افواج کے جو سربراہان ہیں وہ بھی شریک ہوں گے, اور اس میں جو لبیک کا معاملہ ہے اس کی جو صورتحال ہے اس پر بھی غور کیا جائے گا. اس سے پہلے بھی فواد چودھری صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے بطور خاص یہ بات کہی کہ جی پاکستان کی افواج اور انٹیلیجنس ایجنسیز اور سول ادارے سب اس بات پر متفق ہیں کہ لبیک کو وہ ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر ڈیل کریں گے, کالعدم جماعت کے طور پر ڈیل کریں گے. بھئی آپ فوج کا نام کیوں لے رہے ہیں؟ آئین اور قانون کے تحت فوج پابند ہے وفاقی جو بھی الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اس کو اس کے احکامات کو ماننے کے لیے, لیکن وہ ڈیسیژن تو الیکٹڈ گورنمنٹ کا ہے. تو اس پہ فوج کا نام لے کے اس ادارے کو متنازع کرنے کی کوشش اس نازک وقت میں, یہ کوئی پاکستان کی خدمت نہیں ہے. اس سے آپ اجتناب کریں, اس سے کسی سازش کی بو آتی ہے. پاکستان کے لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں, یہ چیز قابل قبول نہیں ہوگی. اب بلوچستان میں بڑی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی. وہاں پر عبدالقدوس بزنجو جو ہیں وہ ایک امیدوار ان کو بنا دیا گیا متفقہ, کیونکہ کسی نے بھی ان کے جو ہے نا وہ نہیں ان کے خلاف کاغذات نامزدگی داخل کروائے. اور اس وقت عبدالقدوس بزنجو جو ہیں وہ باپ, پی ٹی آئی, جے یو آئی ایف, بی این پی مینگل, پختونخوا عوامی ملی پارٹی, پیپلز پارٹی, سب کے متفقہ امیدوار ہیں. یہ تو کہتے تھے ہم ساتھ نہیں بیٹھیں گے, ہم کسی سے ہاتھ نہیں ملائیں گے, لیکن وہاں پر تمام جماعتوں کا اگر ایک متفقہ امیدوار وزیر اعلیٰ کے طور پر آ سکتا ہے اور کل وہ وزیر اعلیٰ بن جائے گا, تو پھر تبدیلیوں کا یہ جو عمل ہے ہم اسے کیا سمجھیں کہ یہ پھر تبدیلی کا عمل پنجاب میں بھی آئے گا, اور یہاں پر بھی کوئی متفقہ وزیر اعلیٰ ڈھونڈنے کی کوشش کی جائے گی. یہاں پر بھی کوئی عبدالقدوس بزنجو پیدا کیا جائے گا. پھر اس میں مسلم لیگ کاف, پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, نون لیگ سب مل کے اس کے پیچھے کھڑے ہوں گے. اور اگر یہ پنجاب میں ہو جاتا ہے تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ مرکز بھی, وہاں پر تو بہت ہی تھن میجورٹی ہے, اگر الائز ساتھ نہ ہو عمران خان صاحب کے تو یہ تو وزیر اعظم نہیں بن سکتے. تو کیا پھر یہ جو تبدیلیوں کا عمل ہے یہ مرکز میں جائے گا؟ بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے. اور اب اگر بلوچستان میں جے یو آئی ایف کے ساتھ آپ مل کر حکومت بنا سکتے ہیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ مل کر حکومت بنا سکتے ہیں, تو پھر پنجاب میں اور مرکز میں ان کو ان کی حکومت میں شمولیت پر بھی یقیناً عمران خان صاحب کو اعتراض نہیں ہوگا. تو وہ کہاں گیا وہ جو احتساب تھا, کہاں گیا وہ جو معاملہ تھا کہ جس میں کسی سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا اور میں گھسیٹوں گا اور میں لوٹی ہوئی دولت واپس لے کے آؤں گا اور یہ چور ہیں اور یہ سب ایسے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ بدل رہا ہے, اب پتہ نہیں آگے کیا ہوگا. لیکن بہرحال ناخن حکومت کو چاہیے ہوش کہ وہ ناخن لے اور معاملات کو گفتگو کے ذریعے جو حل ہوا تھا معاملہ, جو ایگریمنٹ تھا, اس پر عمل درآمد کرے, پارلیمنٹ میں اس مسئلے کو لے جائے, یہ مسئلہ ختم کرے اور قوم کو اس ہیجان سے باہر لے آئے. مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے, انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.